बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं आपका होस्ट डॉक्टर जाज़ी खान और आज एक नए ब्लॉग के साथ मैं इस बात की मुमकिन कोशिश करता हूं कि डे टू डे जो हमारे यहाँ पर सियासी मामलात होते हैं, मैं उन पर उन्हें ज़ेर बहस ना लाऊं। उसकी वजह ये है कि हमारे पास बहुत सारे ऐसे संजीदा मौज़ूआत हैं जिन पर आप जैसे पढ़े लिखे दोस्तों से जो है उन पर बात करना लाजमी है, ताकि वो कुछ हम सियासत से अलग होकर कुछ ऐसे नए मौज़ूआत पर या ऐसी बातों पर अपने ख़्यालात का इज़हार कर सकें कि जो हल तलब हैं या जिनमें इस्लाहात दरकार हैं, या जो ऐसे मौज़ूआत हैं जो हमारी जो सतही जो मीडिया की यहाँ पर बहस होती हैं उसमें वो उन्हें जो है वो ज़ेर गौर नहीं लाया जाता। लेकिन आज चूँकि एक जमहूरियत के नाम से एक ऐसी चीज़ को प्रमोट किया गया और किया जाता रहा हमारे मुल्क में, कि उस पर बात करना जो है वो खासे अरसे से मैं इस बात का ख्वाहिशमंद भी था कि मैं उस मौजू पर आपसे ज़रूर बात करूं। और वो है कि पीडीएम का आज मुल्तान में जलसा हुआ। हुकूमत चूँकि एक बेसिमत और कंफ्यूज्ड हुकूमत है, बजाय इसको मुनासिब हिकमत अमली से तय करने के और सियासी जमातों की क़यादतों से मिलकर बैठकर इसे जो है वो एक मुनासिब वक्त के लिए मौखर करवाने की बजाय उन्होंने पहले इसे रोकने की कोशिश की। फिर जब नाकाम हुए और सियासी जमातों की क़यादतों ने भी अपनी हठधर्मी कायम रखी, तो फिर उन्हें इस जलसे की इजाज़त मिली। अब ये उन सियासी जमातों की जो क़यादतें हैं, जो कोना मश्क उसमें सियासतदान हैं, जैसे मौलाना फजल रहमान और दीगर उनके जो सीनियर साथी हैं, ये उनकी इखलाकी और माशरती और समाजी कानूनी भी ज़िम्मेदारी आप समझ लें कि जो अगर वो मुल्की क़यादत की ख्वाहिशमंद हैं, तो फिर उन्हें इस बात की फ़िक्र होनी चाहिए कि एक ऐसी वबा जो इस मुल्क पर पंजे गाड़े बैठी है, जो इस मुल्क की मईशत को तहस-नहस कर चुकी है, और जो तालीमी और सेहत और दीगर तमाम जो निज़ाम हैं, उन्हें जो है वो उन्हें जो है वो ख़राब कर चुकी है या उनके दरपे है। तो क्या इन सियासी जमातों को नहीं चाहिए कि वो अपनी ज़िम्मेदारी को समझते हुए ऐसी सियासी मुहिम को कुछ वक़्त के लिए वो मुअत्तल कर दें या मौखर कर दें? और यहाँ पर ये सवाल भी बनता है कि इस सियासी मुहिम का आखिर मकसद क्या है? क्या इस मुल्क में क्या ये तहरीक जो है वो महंगाई के खिलाफ है, अवामी हुकूक के हमायत में है, या ये तहरीक जो है वो इलेक्शन रिगिंग्स बारे हैं, या ये तहरीक जो है या करीब कहीं इलेक्शन वाक़े हो रहे हैं उसके लिए जो अवाम में एक अवाम को गरमाने के लिए या बेदार करने के लिए तहरीक बर्पा की गई, या आखिर इस तहरीक का मकसद क्या है? ये तो सियासी जमातें जाने और उनकी क़यादतें जाने। लेकिन इस सियासी आज के जलसे की जो ख़ास बात है वो है बिलावल भुट्टो की गैर हाज़िरी में उनकी बहन फ़ातिमा आसफ़ा भुट्टो की को पार्टी का गैर एलानिया चेयरमैन बनवा कर उनसे तकरीर करवाना। अब सवाल ये है कि एक ऐसी सियासी जमात जो इस मुल्क की कदीम जो सियासी जमातें हैं उनमें शुमार होती है, जो कि जमहूरी होने का एक कहीं न कहीं जो है वो क्रेडिट भी लेने की कोशिश करती है कि उसने इस मुल्क में जमहूरी जो नज़रिया है उसे तरवीज दी, और उस नज़रिए की वो अलमबरदार भी है, और ख़वातीन के हुकूक की वो जो है वो वो अपने आप को बरमला वो जो है वो चैंपियन भी समझती है। अब ऐसी तहरीक में क्या सियासी जो क़यादत जिन्होंने इस पार्लियामेंट में कानून साजी में अवामी जद्दोजहद में अपने बाल सफ़ेद किए और कई दिहाइयाँ गुजार दी, क्या वो उनमें से कोई भी शख्स इस काबिल नहीं था कि उन्हें कि उसे जमात को लीड करने का मौका मिलता, बजाय इसके कि उस जमात की एक ऐसी गैर मुतल्लका खातून को कि जिसकी ना कोई जमहूरी जद्दोजहद है, ना कोई अवामी उसका कोई ओहदा है, ना पार्लियामेंट में उसका कोई पार्लियामेंट की वो मेंबर हैं, और कुछ भी उसके क्रेडिट पर नहीं, ना वो कहीं पर मेरिट पर आती हैं, उसे जो है वो पार्टी की गैर एलानिया चेयरमैन बनवाकर उन्हें जो है वो उनसे तकरीर करवाना।
اب اس مجرمانہ خاموشی میں میں سمجھتا ہوں کہ میڈیا، سول سوسائٹی، اس سیاسی جماعت کی قیادت اور جو بیدار مغز اس ملک میں اگر انٹلیکچل کلاس ہے تو ان سب کی جو ہے اس میں وہ اس مجرمانہ خاموشی میں سب برابر کے شریک ہیں، بجائے یہ کہ اس جرم پر، میں اسے جرم ہی سمجھوں گا کہ جب آپ جمہوریت کا یوں جو ہے وہ قتل عام کریں اور جمہوریت کے نام پر یوں اپنی خاندانی جو ہے وہ آپ افراد کی ترویج کریں، انہیں اس سیاسی پارٹی کا جو ہے وہ سیاسی جماعت کا آپ نگہبان بنا کر آپ اسے پیش کریں، اور پھر جو اس ملک کی جو کم میڈیا یا پھر جو سیاست میں دلچسپی رکھنے والے افراد وہ صرف وہ تقریر یا اس شخص کی جو ذات ہے وہ اس کی ارد گرد کی باتیں تو ضرور کریں، لیکن اس بات کو وہ اس بات پر وہ تنقید نہ کرے یا اس بات پر وہ سوال نہ اٹھائے کہ کیا سیاست، کیا جمہوریت اس بات کا حق دیتی ہے کہ وہ ایک غیر متعلقہ خاتون جو ہے وہ پارٹی کی چیئرمین بن کر وہ اس جماعت کو لیڈ کریں۔ اب یہ مسئلہ جو ہے یہ اب اسے جو ہے وہ یہ میں یہ سمجھتا ہوں کہ موروثیت جو ہے وہ چونکہ یہ موروثیت ہے کہ باپ پہلے باپ ہو، پھر بیٹی، پھر والد ہو، اور پھر اس کے بعد بیٹا اور یا بیٹی، یا اس طرح یہ سفر جاری رہے، یہ جمہوریت کے لیے ہمارے ملک میں یہ زہر قاتل ثابت ہوتا رہا۔ اس ضمن میں کئی دلائل بھی پیش کیے جا سکتے ہیں۔ دیکھیے موروثیت جو ہے وہ جمہوریت کی بالکل اس کے تصور، اس کے بیانیے اور اس کی جو بنیادی اصطلاحی اس کی معنویت ہے اس کی مکمل نفی کرتی ہے۔ موروثیت میں آپ کسی بھی خاندانی فرد کو اس لیے قیادت کا اہل سمجھتے ہیں کہ کیونکہ وہ خاندان جو ہے وہ اس فرد کا خاندان جو ہے وہ اقتدار میں رہا، یا لوگوں کی جو ایک بنیادی ان کی اٹیچمنٹ یا ان کی جو نسبت ہے وہ پسندیدگی، یا وہ لوگ ان سے اس خاندان سے مانوس ہیں، یا وہ خاندان جو ہے وہ پر اثر مؤثر سمجھا جاتا ہے، یا اس خاندان کی وہاں پر جو اس ملک میں موجودگی جو ہے وہ اقتدار اور اختیار کی جو ہے وہ گارنٹی ثابت ہو سکتا ہے۔ تو یہ بالکل اس سے جمہوری اصولوں کے بالکل نفی کرتا ہے کہ جس میں آزادی اظہار کی مکمل رائے کی مکمل آزادی دی گئی ہو، اور اس میں لوگوں کو اس بات کی چوائس دی گئی ہو کہ جو اس سیاسی جماعت میں اہل ہو، قابل ہو، تجربہ اس کا زیادہ ہو، سیاسی شعور زیادہ ہو، اور امور ریاست کی رموز سے وہ زیادہ واقف ہو، آپ بجائے اسے منتخب کرنے کے آپ خاندان کا ایک فرد چنیں جس کی کریڈیبلٹی اور میرٹ کچھ بھی نہ ہو، یا اس کا پروفائل، اس کی پروفائل پر کوئی جو ہے وہ عوامی یا رفائی کوئی خدمت موجود نہ ہو۔ اب ایسے ہی آپ دیکھ لیں کہ ایک ایسی خاتون جو کل تک کچن میں کام کر رہی تھی، اور آپ اسے جو ہے وہ اسے سیاست کا نہ کوئی تجربہ تھا، وہ کبھی کونسلر تھا، ممبر پارلیمنٹ تک نہ اس نے کوئی ریاستی عہدہ لیا، نہ وہ اس کی کوئی عوامی خدمت رہی کہ اس نے اپنے دور میں یا اپنے والد کے یا والدہ کے دور میں کبھی ایک درخت تک اگایا ہو، یا کبھی پولیو کے قطرے تک پلوائے ہوں، یا کوئی ایسی معمولی سی خدمت بھی کی ہو۔ آپ اس خاتون کو کچن سے اٹھا کر آپ ایک 1.5 کروڑ پارٹی والی جو ہے جس کے ووٹ کی تعداد جو ہے وہ کروڑوں میں ہو، اب اس پارٹی کا اسے جو ہے وہ جانشین مقرر کر دیں، تو ظاہر ہے کہ ایک ایسی پھر خاتون کی جو اس کا نہ سیاسی تجربہ ہوگا، نہ اسے جو ہے اندرونی بیرونی جو ملک ایک ایسے بڑے ملک کے جو مسائل ہیں ان سے نہ واقفیت ہوگی، اسے پھر ایسے کہ اس ملک میں جو بہت سارے ادارے ہیں یا فورسز ہیں ان سٹیک ہولڈر کے ساتھ کیسے ایک کوارڈینیشن بنا کر جو ہے ملک کی سمت کا تعین کرنا ہے، یہ بہت ساری ایسی باتیں جو ہیں ان کی پھر تجربات کی کمی ہوگی، تو وہ پھر جمہوریت یا وہ پھر سیاسی پارٹی کیسے جو ہے وہ آگے چل سکے گی۔ اب اس میں دوسری جو دلیل پیش کی جاتی ہے کہ موروثیت کیسے جو ہے وہ جمہوریت کے لیے زہر قاتل ثابت ہوتی ہے، کہ موروثیت میں آپ تمام جمہوری اصولوں کو تیاگ دیتے ہیں، یعنی جمہوری اصول تو یہ ہے کہ آپ جو ہے وہ تمام لوگوں کو اپنی پارٹی کے اور ملک کے جہاں پر آپ کا اقتدار ہو آپ انہیں امپاور کرتے ہیں، آپ انہیں اس بات کا شعور دیتے ہیں کہ وہ اپنی مرضی سے جسے اہل سمجھیں اسے اپنی قیادت کے لیے وہ آگے لائیں۔ لیکن اب موروثیت میں ان تمام باتوں کا، ان تمام جمہوری اصولوں کو
का गला घोंट कर आप अपनी तरफ से ऐसे शख्स को मुसल्लत कर देते हैं कि जिसका वाहिद जो उसका एक उसकी खूबी हो वो ये कि उस सियासी खानदान से या हुक्मरान खानदान से उसका ताल्लुक होता है। और इसकी कई मिसालें हम देखते हैं पाकिस्तान में या हिंदुस्तान में, ऐसी जो डेवलपिंग या थर्ड वर्ल्ड ममालिक में बहुत सारी ऐसी मिसालें मौजूद हैं कि जहाँ पर वालिद या वालदा जो है वो उसका जब इक़्तिदार ख़त्म हुआ तो उन्होंने वो बड़ी सियासी जमातों की क़यादत जो है वो अपने बच्चों के हवाले कर दी, और फिर ऐसी जमातों का हमने हाल भी देखा। अब इसमें तीसरी जो दलील पेश की जाती है कि जो मेरी दानिश में है कि वो मौरूसियत जब तक मौजूद है तब तक जमहूरियत नहीं आ सकती। इस बात का मैं बार बार अपनी तहरीरों में भी इजहार कर चुका हूँ कि मौरूसियत है तो ये दो बातें मुख्तलिफ हैं, कि आप कहें कि जमहूरियत भी हो और मौरूसियत भी हो, तो आप उसे जमहूरियत नहीं कह सकते, वो जमहूरियत की मस्क शक्ल हो सकती है। आप ये कह सकते हैं कि यहाँ पर मौरूसियत है, मलूकियत है, जैसे अरब ममालिक में होती है कि बाप दादाओं से जो इक़्तिदार चला आ रहा है वो शाह और शाह के फिर बेटे, या जैसे मुगल हुक्मरानों में होता रहा, तो आप उसे अगर जमहूरी लिबादा पहनाना चाहें या आप उसे ये कहना चाहें कि क्योंकि इस मुल्क में चंद अदारे हैं, इलेक्शन कमीशन है, पार्लियामेंट है, तो यहाँ पर जो भी आप जमहूरियत के नाम पर आप जो जमहूरी उसूलों के साथ खिलवाड़ करेंगे तो आप उसे जमहूरियत का नाम देंगे। जमहूरियत वो नहीं हो सकती, लेकिन वो मौरूसियत जरूर होगी। अब असल सवाल की तरफ आते हैं कि ऐसे मुल्क में जहाँ पर ऐसी सियासी जमात जो इस बात की वो चैंपियन बनने की वो दावेदार हो कि वो सिविल मिलिट्री डायलॉग स्टार्ट करना चाहती हो, या वो समझती हो कि सियासत में जो इस्टेब्लिशमेंट की या मुक़्तदरा की जो मुदाखलत है उसे ख़त्म करके यहाँ पर जो तमाम इख्तियारात हैं या मुल्क के फैसलों की जो हकदार हैं वो पार्लियामेंट होनी चाहिए। अब जब ऐसी सियासी जमात इस बात का दावा करे तो सबसे पहले अवाम को और बाशऊर जो एक मुल्क की क्लास है उसे सबसे पहले ये सवाल जो है उस सियासी जमात की क़यादत से करना चाहिए कि आया उस सियासी जमात में भी जमहूरियत मौजूद है या नहीं। जब उस सियासी जमात में जमहूरियत मौजूद नहीं, जब वो खुद जो है तमाम जमहूरी उसूलों की नफी करके और उन्हें ठुकरा कर और वो खुद जो है वो उस जमात पर उसकी वो जानशीन बन चुकी हो, तो फिर ऐसे में वो कैसे वो दावा कर सकती है कि वो इस मुल्क में जमहूरियत लाने की जो है वो दावेदार है। जब तक ये मौरूसियत और ये मलूकियत का ये जो एक इसमें सिलसिला चल रहा है हमारी सियासी जमातों में, उस वक्त तक इस बात का तसव्वुर करना कि इस मुल्क में जमहूरियत आएगी या जमहूरियत मजबूत होगी, ये नहीं हो सकता। अब इसके नुकसानात क्या हैं कि जब तक इस मुल्क में मौरूसियत के नाम पर, जमहूरियत के नाम पर मौरूसियत है, वो क्या होगी? उसका नुकसान क्या हो कि जब तक इस मुल्क में जमहूरियत के नाम पर मौरूसियत है तो मुल्क में जमहूरियत जो है वो मजबूत नहीं हो सकती। और अब ये भी देखने में आया है कि मां सिवाय जमात इस्लामी या एक आध छोटी कोई किसी जमात के जितनी भी मेन स्ट्रीम की बड़ी पार्टीज हैं, अब उनमें ये रवायत जो है वो जड़ पकड़ चुकी है कि वो बाप दादा के मरने के बाद या माँ के मरने के बाद सियासी जमात की क़यादत जो है वो एक ऑटोमेटिक और एक खुदकार निज़ाम के तहत उनके बच्चों में मुंतकिल हो जाती है। आप चाहे वो किसी भी सूबे में देख लें और चाहे मरकज़ में बड़ी सियासी जमातों को देख लें, अब ये मकरूर रवायत जो कायम हो चुकी है, अब इसका नुकसान क्या होगा? इसमें ये हुआ कि सियासी जमातें जो हैं वो एक कंप्रोमाइज्ड पोजीशन में आ चुकी हैं, वो एक बारगेनिंग पोजीशन में आ चुकी हैं, क्योंकि अगर सियासी जमातों की जो बड़ी क़यादतें हैं या उनके जो कारकुनान हैं, जब वो ये बात समझते हैं कि वो खुद उन्होंने जमहूरी उसूलों की नफी की और ऐसे एक मेंबर को पार्टी का सरबराह बना दिया कि जिसकी क्रेडिबिलिटी मास वाइज के नहीं कि वो हुक्मरान खानदान का वो मेंबर है, तो अब वो जमहूरी तकाज़ों का या उस जमहूरियत के नाम पर जब वो इक़्तिदार में आते हैं तो फिर ना वो शफाफियत, ना वो फिर एहतसाब, ना फिर इस जो जमहूरी जो अदारों की इस्लाहात या किसी भी किस्म की वो फिर जो है वो जमहूरियत से वाबस्ता जो खूबियाँ हैं वो उनको बेहतरी लाने में उनमें वो संजीदा नहीं होती,
اور ہمیشہ وہ پھر ایسی وہ کمپرومائزڈ پوزیشن میں ہوتی ہیں کہ جس سے کرپشن پھیلے، چاہے وہ پھر اوپر جو پارٹی کا سربراہ ہو وہ خود اپنے حصے کی کرتا رہے، نیچے کی جو جماعت کی جو دوسرے تیسرے درجے کی قیادت ہیں وہ پھر اپنے حصے کی کرتے رہیں، اس لیے کہ وہ اس بات پر متفق ہو چکے ہیں کہ ہم قیادت کی جو سربراہی ہیں اس پر اس پر کوئی سوال نہیں اٹھائیں گے، لیکن اس بات کی اجازت دی جائے کہ وہ پھر اپنے حصے کا جو اس میں جو قربانی انہوں نے دی ہے اپنی جمہوری وہ اس پارٹی کے لیے کی قیادت کے لیے یا اس پارٹی کو اقتدار میں لانے کے لیے، اس کے بدلے میں پھر انہیں ہر قسم کی چھوٹ دی جائے، تو یہ پھر اس کے نقصانات ہم دیکھنے میں آتے ہیں۔ اب میں یہ سمجھتا ہوں کہ پاکستان میں جب بھی اگر سول ملٹری ڈائلاگ ہوگا تو اس کے لیے سب سے بنیادی جو شرط ہوگی، جو ایک بنیادی اس کے لیے گراؤنڈ ورک کرنا ہوگا، وہ یہ ہوگا کہ سیاسی جماعتیں جو ہیں وہ اپنے آپ میں جمہوریت پہلے لائیں، جمہوری عمل میں پہلے وہ شریک ہوں، اپنی قیادتیں اور یہ جو موروثیت کی قیادتیں ہیں جو خود جو مالی طور پر اور جو اخلاقی طور پر بھی کئی درجے ان میں جو ہے وہ بدعنوانی داخل ہو چکی ہیں یا بدعنوان وہ قرار دے جا چکے ہیں، جب تک ان قیادتوں سے وہ جان نہیں چھڑاتے اس وقت تک یہ ممکن نہیں کہ وہ سول ملٹری ڈائلاگ جو ہے اس کی بنیاد رکھ سکیں یا اسے ایک سنجیدہ ایک رخ دے سکیں۔ تو آج کے لیے یہی بات، کل انشاءاللہ پھر جو ہے آپ سے کسی نئے موضوع پر بات ہوگی، تب تک کے لیے اجازت، آپ اپنی آراء سے نوازتے رہیے، بہت شکریہ۔